मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज हम आपकी किताब में से एक सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है जाबिर बिन हयान। यह आपकी किताब में सफ़ा नंबर 48 सफ़ा नंबर 48 पर है। आप अपनी किताबें खोलिए। सबसे पहले मैं सबक की तमहीद आपको बताती हूँ कि ये सबक जो है जाबिर बिन हयान, ये नाम में भी हो सकता है आपने सुना होगा इससे पहले भी। तो ये जाबिर बिन हयान जो हैं ये एक बहुत बड़े साइंसदान थे और इन्होंने बहुत साइंसी तजुर्बात बहुत सारे किए हैं और साइंस के मैदान में इन्होंने बहुत सारे काम अंजाम दिए हैं। तो आज इन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं सबक की बुलंद ख़वानी करूँगी, आप भी गौर से सुनिए और साथ ही साथ मैं मुश्किल अल्फाज की वजाहत भी करूँगी और सबक को समझाऊँगी भी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से कोई सैकड़ों साल पहले 818 ईस्वी के आसपास कूफे में एक अत्तार रहा करता था। अत्तार किसे कहते हैं? अत्तार कहते हैं इत्र बेचने वाले को। उस अत्तार का नाम हयान था। अत्तारी से मुश्किल से उसकी गुज़र बसर होती थी। यानी कूफे में एक इत्र बेचने वाला रहता था और उस इत्र बेचने वाले का नाम क्या था? वो हयान था और उसकी बड़ी मुश्किल से गुज़र बसर होती थी। यानी बड़ी मुश्किल से वो अपने घर वालों को, अपने अहलो अयाल को वो खिला पिला सकता था। उसके यहाँ एक बेटा हुआ। तो उसका एक बेटा हुआ जिसका नाम जाबिर रखा गया। जाबिर बिन हयान यानी हयान का बेटा। हयान को फ़िक्र लाहक हुई कि अब क्या होगा। अब एक और घर में एक और बच्चा पैदा हुआ, उसकी ज़िम्मेदारी बढ़ गई। तो अब इसको ये फ़िक्र लाहक हुई कि अब क्या होगा, रोज़ी रोटी का मसला कैसे होगा। रोज़ी रोटी मतलब रोज़गार, यानी गुजारा कैसे अब होगा, क्योंकि बच्चे का खर्चा भी अब उठाना पड़ेगा। पैसा कमाने के लालच में वो छोटे बड़े जराइम में मुलव्वस हो गया। अपने घर का खर्च चलाने के लिए, फिर अपने घर की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए वो छोटे मोटे जुर्म करने लग गया। जाबिर अभी नहायत ही कम सिन था, लेकिन ये बच्चा जो पैदा हुआ जाबिर नाम का, ये अभी छोटा सा ही था कि बाप का साया सर से उठ गया कि इसका बाप यानी हयान जो है वो मर गया। अब जाबिर की तालीम और तरबियत का सारा बोझ उसकी गरीब माँ पर आन पड़ा। अब जाबिर को पढ़ाना भी था, उसको बड़ा भी करना था। तो इस सारी जिम्मेदारी उसकी गरीब माँ पर आन पड़ी। माँ ने कमसिन जाबिर को कूफे के बाहर गांव में अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया। अब गरीब माँ करे तो क्या करे। उसने क्या किया, जाबिर को कूफा के बाहर अपने रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया। हो सकता है ननिहाल भेज दिया हो। इस तरह जाबिर को बचपन के ये दिन देहात की आज़ाद फ़ज़ा में गुजारने का मौका मिला। गांव में उसे मामूली तालीम मैसर हुई। मैसर यानी अवेलेबल हुई, मुहैया हुई। तो गांव में जहाँ पर वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ रहता था, वहाँ पर उसने ज़्यादा पढ़ाई लिखाई उसे अवेलेबल नहीं हुई, मैसर नहीं हुई, मुहैया नहीं हुई। अलबत्ता तलाश व जुस्तजू का मादा उसमें कूट कूट कर भर गया। कूट कूट कर भरना बोलते हैं बहुत ज़्यादा, यानी हद से ज़्यादा कोई चीज़ इंसान के अंदर होना, उसको बोलते हैं मुहावरतन कूट कूट कर भरना। तो उसके अंदर यानी जाबिर के अंदर तलाश और जुस्तजू यानी हर चीज़ के पीछे खोज लग गई। उसके अंदर ये मादा पैदा हो गया कि कौन सी चीज़ क्यों है, कैसे है। कुछ साल गांव में गुजारने के बाद जाबिर वापस कूफा आया। कुछ साल उसने गांव में गुजारे, फिर वो वापस अपनी माँ के पास कूफा आया। उन दिनों कूफा में उम्दा माहौल, इल्मी माहौल था। जाबिर में मज़ीद तालीम हासिल करने का शौक़ पैदा हुआ। चनाचे इस मकसद से उसने मदरसे में दाखिला लिया। गांव से वो थोड़ा बहुत पढ़ कर आया था। जब कूफा पहुंचा तो वहाँ का इल्मी माहौल बहुत अच्छा था। तो उसने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की, तो उसको बाज़ाब्ता तौर पर मदरसे में दाखिल कराया गया और मुरव्वजा तालीम हासिल की। मुरव्वजा तालीम कहती हैं जिसका रिवाज उन दिनों आम था, जिसका आम चलन था उन दिनों। मुरव्वजा तालीम यानी जिसका रिवाज हो।
اب جابر جوان تھا، اب جابر چھوٹا بھی نہیں رہا تھا، وہ آہستہ آہستہ بڑا ہو گیا تھا. اس سے ماں کی غربت دیکھی نہ گئی. وہ اپنی ماں کی حالت دیکھ لیتا تھا تو اس سے رہا نہیں جاتا تھا. چنانچہ اس پر سونا بنانے کی دھن سوار ہوئی. دھن سوار ہوتا وہ کہتے ہیں شوق ہونا یا کسی بات کے پیچھے لگ جانا. یہاں پر میں نے اس کے مشکل معنی لکھے ہیں. شوق ہونا، کسی بات کے پیچھے لگنا. اب چونکہ انہوں نے غربت میں دن گزارے تھے تو یہ سونا بنانے کی دھن اس میں سوار ہو گئی اور اس نے مختلف قسموں کی دواؤں کی خاصیتیں معلوم کرنا شروع کی. ساتھ ہی قسم قسم کی دھاتیں لے کر انہیں طرح طرح کی جڑی بوٹیوں کے ساتھ ایک خاص قسم کی بھٹی میں پگھلانا شروع کیا. بھٹی بولتے ہیں بڑے چولہے کو، ٹھیک ہے. بڑے چولہے میں جو لوہاروں کے پاس عام طور پر ہوتا ہے تو وہاں پر اس نے مختلف قسم کی دھاتوں کو وہ لا کر ان کو پگھلاتا تھا وہاں پر. تو طرح طرح کی چیزیں اس نے ایجاد کی. اس کے گھر میں قسم قسم کی جڑی بوٹیاں، اس کے گھر میں معمولی چیزیں نہیں تھی، مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں جن پر وہ تجربات کرتا تھا. طرح طرح کی دھاتیں، الگ الگ شکلوں کے برتن تھے. وہ ہر وقت کیمیا گری کے نت نئے تجربے کرتا تھا. نت نئے یعنی نئے نئے، بالکل روز ایک نہ ایک تجربہ. کیمیا گری کے ان تجربوں کے دوران اس نے بہت سی چیزیں ایجاد کی. تجربے کرنے کے دوران اس نے بہت ساری چیزیں ایجاد کی جن سے لوگوں کو کافی فائدہ ہوا. اس طرح جابر کی شہرت دور دور تک پھیل گئی. ہارون رشید جو اس وقت بغداد کا خلیفہ تھا نے جابر کو بغداد آنے کی دعوت دی. جابر بغداد گیا تو اس کی بڑی قدر ہوئی. خلیفہ نے اسے انعام و اکرام سے نوازا. یعنی اب جابر بن حیان کو اپنے علم میں اس کو اتنی مہارت حاصل ہوئی تھی، اتنے تجربات کیے تھے، لوگوں کو اتنا فائدہ ہوا تھا کہ ہارون رشید جو اس وقت بغداد کا خلیفہ تھا، بادشاہ تھا، اس نے اس کو بلوایا اور اس کی بہت زیادہ حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اسے انعام و اکرام سے نوازا. جابر سے پہلے دنیا علم کیمیا یعنی کیمسٹری میں تجربات کی اہمیت سے ناواقف تھی. اس نے کیمیائی تجربات کیے. یعنی جابر بن حیان جو تھا اس نے علم کیمیا یعنی کیمسٹری میں بہت زیادہ تجربے حاصل کیے اور ان تجربوں کے اصول اور قاعدے مرتب کیے. یوں ہی نہیں اس نے تجربے کیے بلکہ رولز اور ریگولیشن ان کے بنائے، کون سی چیز کیوں ہے، کیسے ہے. یہ اصول و قواعد اب بھی استعمال ہوتے ہیں اور یہ صرف اس دور کے لیے نہیں تھا بلکہ یہ رولز اور ریگولیشن آج کل کے کیمسٹری کے میدان میں بھی استعمال ہوتے ہیں. یہ جابر ہی تھا جس نے سب سے پہلے ہمیں بتایا کہ ٹھوس چیزوں کو بخارات میں کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے. یعنی جابر بن حیان ہی وہ سائنسدان تھا جس نے ہمیں یہ کہا کہ ٹھوس یعنی جو چیزیں ہلتی ڈلتی نہ ہوں اپنی جگہ سے تو ان کو بخارات میں کیسے تبدیل کیا جا سکتا ہے. یہ بات ہمیں کس نے کہی ہے؟ یہی جابر بن حیان نے. اس نے ٹھوس چیزوں سے ہلکی لطیف چیزیں حاصل کر کے انہیں دواؤں میں ملایا. اس نے ٹھوس چیزوں کو پگھلایا، ان پر تجربے کر کے ان کو دواؤں میں ملایا. اسی طرح اس نے دواؤں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ بھی ایجاد کیا. دواؤں کو جیسے کسی دوا میں ایکسپائری ڈیٹ کتنی کیا ہوتی ہے اور ان دواؤں کو کتنی دیر تک، کتنے مہینوں تک محفوظ رکھتے ہیں، یہ سب طریقہ بھی جابر بن حیان نے ہمیں بتایا. یہ وہی طریقہ ہے جسے آج کل ہم سبلیمیشن کے نام سے جانتے ہیں. جابر یہی نہیں رکا، اس نے آکسیڈیشن کا طریقہ بھی ایجاد کیا. لوہے پر تجربات کیے اور ہمیں بتایا کہ لوہے کو کس طرح صاف کر کے فولاد میں تبدیل کیا جا سکتا ہے. تو آج کا سبق صرف اتنا ہی. امید ہے آپ اس کو پھر ایک بار پڑھیں گے اور جہاں سمجھ میں نئے آئے تو آپ الگ انفرادی طور پر مجھے فون کر کے مجھے تمام صورتحال سے آگاہ کریں گے. جہاں سمجھ میں نہ آئے آپ مجھ سے پوچھ لیجیے گا. بقیہ حصہ اس سبق کا ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے.